शम्स-ए हरारत रामीन खान नॉवेल्स 8वीं किस्त। रात अचानक मोरे की तबीयत खराब हो गई। उन्हें इमरजेंसी में हॉस्पिटल ले जाना पड़ा था। पूरी रात उसने इंतज़ार में गुजारी थी। वो मुसलसल तराब के फ़ोन पर कॉल्स कर रही थी, मगर उसका नंबर ऑफ जा रहा था। थक कर वो लॉन में पड़े सोफे पर ही नींद दराज हो गई। सुबह 6 बजे के करीब कहीं जाकर मोरे की कंडीशन स्टेबल हुई तो वो घर आया था। दुर्शाला को लॉन में सिमट कर सोता देखकर उस पर घड़ों पानी भर गया। वो कितनी परेशान होगी। उसने फ़ोन भी ऑफ कर दिया था। वो सोफे पर हाथ फैलाकर उसके बिल्कुल करीब नीम दराज हो गया और उसकी पलकों से छेड़छाड़ करने लगा। उसके कलून की बैग से ज़रिश की आँख खुल गई। वो एकदम सीधी हुई थी, मगर दराब ने खींच कर उसे करीब कर लिया। बहुत जालिम हो, नींद में भी अपने करीब नहीं आने देती हो। वो एक लंबी सांस के जरिए उसकी खुशबू सीने में उतारते हुए थके थके लहजे में बोला, मोरे जान कैसी हैं? वो बमुश्किल खुद को संभालती हुई पूछने लगी। दराब की गुर्बत में उसका सांस लेना महाल था। ठीक हैं, वो बगैर उसके चेहरे को नज़रों के आसार में लिए बोला। दरशाला के लिए उसकी बोलती निगाहों का मुकाबला करना नामुमकिन था। आप थक गए होंगे, मैं आपके लिए कब तक भागोगी और मुझे अपने पीछे भगाओगी? वो उसकी बात काटते हुए बोला और उसका बाजू खींचकर अपने करीब बिठा लिया। मैं क्यों ऐसा करूँगी? वो कंफ्यूज सी होने लगी। कुर्बान जाऊँ तुम्हारी मासूमियत पर ज़रिश, वो तंजिया मुस्कुराया। ज़रिश ने नज़रें उठाकर उसे देखा। उसे लगा उसने अपनी ज़िंदगी में इतना खूबसूरत मर्द नहीं देखा होगा। गोरी बेदाग रंगत, चमकदार आंखें, घने सियाह रेशमी बाल, हल्की बढ़ी हुई शेप। वो मर्दाना वजाहत का शायकार था। इसमें कोई कमी नहीं थी। पढ़ा लिखा भी था, उसकी इज्जत मोहब्बत भी करता था। फिर वो दिल लगा नहीं पा रही थी। दराब ने उसके करीब खींचकर कान में कहने लगा, तुम मेरे ज़ब्त को आजमा रही हो ज़रिश। जिस दिन मेरा ज़ब्त जवाब दे गया उस दिन मैं दूसरी शादी कर लूँगा, मोहब्बत के भाड़ में। फिर रहना तुम अपनी अना में खुश। ज़रिश साख्त बैठी रह गई। दराब उसकी परवाह किए बगैर बेरुखी से उठा और फ्रेश होने के बाद खाना खाने बगैर दोबारा हॉस्पिटल चला गया। जबकि वो खाना डाइनिंग टेबल पर लगाए उसका इंतज़ार करती रही, मगर दराब सख्त खफा हो चुका था। ज़रिश बामुश्किल आंसू पीती वहीं बैठ गई। मोरे जान की तबीयत पल भर ठीक रहती तो अगले ही लम्हे बिगड़ जाती। वो मुसलसल असफंद को याद कर रही थी। दराब और बाबा जान अपनी अना में असफंद को काल नहीं कर रहे थे। इस बात की खबर दरशाला को हुई तो उसे दुख पहुंचा था। उसने असफंद जान को कॉल करके मोरे की कंडीशन के मुतल्लिक बता दिया था। असफंद के तो चक्के छूट गए। उसकी आंखों के आगे अंधेरा छा गया। वो जैसे तैसे करके हॉस्पिटल पहुंचा था। बाबा जान उसे देखते हुए बहुत गुस्से से बड़बड़ाते हॉस्पिटल से निकल गए थे, मगर दराब ने ऐसा नहीं किया था। उसे अना से ज़्यादा माँ अजीज़ थी। असफंद मोरे जान से मिला तो उसकी हालत में कुछ बेहतरी आई थी, मगर वो मुसलसल एक ही जिद लगाए बैठी थी, ज़ोफ़ी शाह से शादी कर लो, घर वापस आ जाओ। और असफंद यार को बातें ही नहीं मान सकता था। मोरे जान नहीं चाहती थी कि बाबा जान उसे जायदाद से आग कर दें, मगर असफंद ये बात नहीं जानता था कि मोरे जान इतना दबाव क्यों डाल रही हैं। जब उसे पता चला वो एकदम आउट हो गया। मैं नारत बेचता हूँ ऐसी दौलत और जायदाद पर मोरे जान। अगर बाबा जान मुझे आग करना चाहते हैं तो करने दें, आप टेंशन मत लें। मेरे ज़ोर बाजू में अभी इतना दम है कि खुद मेहनत करके अपने अखराजात उठा सकूँ। नहीं असफी नहीं, तुम नहीं जानते बेटा, मेरा घर बिखर जाएगा। एक बेटा तो पहले ही खो चुकी हूँ, तुम्हें कैसे खो दूँ? इस घर को बिखरने से बचा लो बेटा, एक माँ तुमसे फरियाद कर रही है। वो दुपट्टा फैलाते हुए रो पड़ी। असफंद यार खान का दिल चाहा ज़मीन में गड़ जाए। ठीक है, आप जैसा चाहती हैं वैसा ही होगा मोरे, उसने खुद को कहते सुना था। मोरे ने बढ़कर उसकी पेशानी चूम ली और वो शिकस्ता कदमों से वहीं कुर्सी पर ठह गया। उसने नहीं सोचा था कि यह सब हो जाएगा। दरकुल को कैसे संभालेगा, क्या जवाब देगा? उसका जहन माउफ होने लगा था। मोरे की तबीयत बेहतर थी। बाबा जान ने उसे ज़बरदस्ती घर भेज दिया था। वो फ्रेश हुए बगैर ही सो गया था। ना ही सरशाला से मिलना उसे देखना ज़रूरी समझा, जबकि वो हमेशा घर आने के बाद उसके पास आता था। उसके दिल में हुंक सी उठी थी। वो अपने हाथों से उसकी मोहब्बत गंवा रही थी। शायद वो गलत कर रही थी। वो आगे बढ़ना चाहती थी, उसमें कुछ गलत नहीं था, मगर वो अपनी इज़्दिवाजी ज़िंदगी भी तो शुरू कर सकती थी। उसे बिगाड़ नहीं सकती थी, मगर ये सब वो दराब से कैसे कहती? उसके आगे तो उसकी बोलती बंद हो जाती थी। पता नहीं वो कैसा रिएक्ट करेगा, उसे आगे बढ़ने की इजाज़त देगा भी या नहीं। वो ये सोचते सोचते कब उसके पास बैठी उसे पता नहीं चला। वो सो रहा था। दरशाला ने उसके रेशमी बालों में उंगलियां गुजारी तो उसकी आंख खुल गई। बहुत गुस्से से सुर्ख सुर्ख आंखों से घूरते हुए उसकी कलाई भैंच ली। एक तो वो उससे नाराज़ था और दूसरा नींद खुल जाने का गुस्सा।
آئندہ مجھے ہاتھ مت لگانا، دور رہا کرو مجھ سے۔ وہ غصے سے گرایا اور اس کا ہاتھ بے دردی سے جھٹک کر رخ موڑ گیا۔ زرش کی آنکھیں اس کے سنگ دلانہ انداز پر آنسوؤں سے بھر گئیں۔ وہ کبھی اتنے غصے میں مخاطب نہیں ہوا تھا، خاص طور پر اس سے۔ جاؤ جہاں سے، وہ اتنی زور سے چیخا کہ زرش کانپ اٹھی۔ وہ تیزی سے اٹھی اور باہر نکل گئی۔ بے وقوف لڑکی، سوتے دیکھ کر اس کی محبت جاگ جاتی ہے۔ دراب بڑبڑاتے ہوئے آنکھوں پر تکیہ رکھ کر لیٹ گیا۔ تکا تکا سے شائستہ اعصاب کے ساتھ گھر پہنچا تھا۔ ڈائننگ ٹیبل پر بھی وہ گمسم تھا۔ نرگل نے اسے 2-3 بار متوجہ کیا مگر اس نے ہوں ہاں میں جواب دیا، مگر اس کی غیر دماغی نوٹ کرتے ہوئے بولی تھی، کیسی بات کی پریشانی ہے آپ کو؟ آپ کا چہرہ اترا ہوا ہے۔ نہیں کوئی بات نہیں ہے، وہ ٹال گیا۔ آپ کے چہرے سے صاف ظاہر ہے، نہ بتائیں تو وہ الگ بات ہے، وہ ابرو اچکا کر کہتی کھانے میں مصروف متوجہ ہوئی۔ اب تم میرا چہرہ بھی پڑھنے لگی ہو۔ وہ اس کا دھیان بھٹکانا چاہتا تھا، اسے یہ تو نہیں کہہ سکتا تھا کہ مورے جان کو اس گھر میں لوٹ جانے کا وعدہ دے آیا ہے، جبکہ بابا جان نے یہ شرط رکھی تھی کہ اسفندیار اسی صورت گھر میں واپس آ سکتا تھا جب وہ زوفیہ سے نکاح کر لیتا۔ وہ جانا نہیں چاہتا مگر مورے کی کنڈیشن نے اسے مجبور کر دیا تھا۔ اب وہ مرتا کیا نہ کرتا، اسے سب کچھ کرنا پڑا۔ آخر جو کچھ بھی اس کی ماں کی زندگی سے زیادہ امپورٹنٹ نہیں تھا، چاہے اس کی اپنی زندگی اور محبت بکھر جاتی۔ جی آپ کے ساتھ رہتے رہتے اتنا تو سیکھ ہی چکی ہوں، وہ مان سے بولی تھی۔ چلیں اب بتائیں کیا بات ہے؟ مورے جان کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، وہ ایمرجنسی میں ایڈمٹ ہیں اور ایک کی ضد کر رہی ہیں کہ میں گھر واپس آ جاؤں۔ اس نے آدھا ادھورا سچ بتایا۔ تو آپ کو جانا چاہیے، کیا آپ کی انا آپ کی ماں سے زیادہ امپورٹنٹ ہے؟ نہیں مگر کیا؟ کہتے کہتے رک گیا۔ اسے کیسے بتاتا کہ وہ دوسری شادی کروانا چاہتی تھی اس کی؟ وہ زرگر کو ہرٹ نہیں کرنا چاہتا تھا، اس سے محبت کرنے لگا تھا۔ بتائیں بھی، اس نے ضد کی۔ کچھ نہیں، بس تم بچوں کا خیال رکھنا، میں مورے جان کے پاس ہاسپٹل جاؤں گا، شاید رات لیٹ آؤں۔ وہ بات ٹال گیا۔ زرگر کو اس کا لہجہ بدلا بدلا سا لگ رہا تھا مگر وہ نظر انداز کر گئی۔ زوفیہ سمیت چچی جان اور بابا جان مورے جان کے مذاکرات چل رہے تھے ہاسپٹل کے روم میں۔ بابا جان کی شرط تھی کہ اسفندیار خان نے نہ صرف اس گھر میں واپس آئے بلکہ زوفیہ سے شادی بھی کرے تو اسے جائیداد سے عاق نہیں کیا جائے گا، مگر اسفندیار خان یہ ماننے کو تیار نہیں تھا۔ وہ مورے جان کی وجہ سے اس گھر میں آنے کے لیے تیار ہوا تھا مگر زوفیہ سے شادی کرنا اس کے بس میں نہیں تھا، پھر چاہے اسے جائیداد سے 100 بار عاق کیا جاتا اسے فرق نہیں پڑتا تھا۔ مگر بابا اس کا گھر آنا اسی صورت قبول کر رہے تھے جب وہ زوفیہ سے شادی کرتا۔ زوفیہ کے تو پیر زمین پر ہی نہیں پڑ رہے تھے۔ حالات یوں اسفندیار خان کو ڈھیر کر دیں گے اس نے سوچا بھی نہیں تھا، وہ تو ہواؤں میں اڑ رہی تھی۔ اس گھر کو ٹوٹنے سے بچا لو اسفی، اپنی ماں کی بات مان لو میرے بچے، اللہ تمہیں ڈھیروں خوشیوں اور سکون سے نوازے گا میرے بچے۔ تمہارا باپ تو ساری عمر کسی کے سامنے نہیں جھکا، چلو تم ہی جھک جاؤ، رشتوں میں اتنا تو چلتا ہی ہے۔ اگر وہ میرا باپ ہے تو میں بھی انہی کی اولاد ہوں۔ مورے جان آخر میرا قصور کیا ہے بتائیں، جو وہ اس طرح سے مجھے خوار کر رہے ہیں، ایسی شرطیں رکھ رہے جو میں نہیں مان سکتا۔ وہ مجھے جھکانا چاہتے ہیں، شکست دینا چاہتے ہیں، وہ ایسا نہیں ہوگا۔ وہ گرج کر بولا، تو نکل جاؤ میرے گھر سے۔ بابا جان کی گرددار آواز بتا رہی تھی کہ وہ سب کچھ سن چکے ہیں۔ میں اپنی مرضی سے نہیں آیا یہاں۔ وہ چلا جاتا مگر مورے جان نے اس کا بازو سختی سے بھینچ رکھا تھا۔ دولت کی چمک دمک اور اس گھر کا عیش و آرام تمہیں یہاں کھینچ لایا صاحبزادے؟ بابا جان رعب سے بولے تو وہ طنزیہ ہنسا۔ آپ مجھے بچہ سمجھتے ہیں، میں اس قابل ہوں کہ اپنے لیے مال و دولت خود کما سکوں، یہ آپ کی دولت پر اسفی نہیں۔ مورے جان نے سختی سے اسے کہنے سے روکا تھا۔ بابا جان نے بہت غصے میں تھے۔ اسفی شادی کرنے کے لیے تیار ہے، مورے جان نے اپنا فیصلہ سنایا۔ اسفندیار بے یقینی سے ماں کا چہرہ دیکھنے لگا۔ میں زوفی سے شادی نہیں کروں گا۔ تم چپ کرو، اگر ایک لفظ بھی اور کہا تو میرا مرا ہوا منہ دیکھو گے۔ اسفندیار بے بسی سے ان کے چہرے پر چھائی سختی دیکھتا رہ گیا۔ ایک پل میں وہ اس کی زندگی کی غایت پلٹ چکی تھی، وہ افسوس کے سوا اور کچھ نہیں کر سکا۔ کیسی لگی آج کی قسط ریڈرز؟ کیا لگتا ہے آگے کیا ہوگا؟ اسفی کی شادی ہو جائے گی زوفیہ سے؟ چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں، شکریہ۔